अस्सलाम वालेकुम सराफत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान के अंदर गंदम का बहरान खौफनाक तरीके से सर उठा रहा है, इसके हवाले से आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले जो सबसे बड़ी खबर है, जिस खबर ने पूरी दुनिया को हिला दिया है, पूरी दुनिया का मीडिया, पाकिस्तान का मीडिया, सोशल मीडिया, हर जगह पर इसे रिपोर्ट किया जा रहा है। बैनुल अक़वामी जो ऑर्डर है, वर्ल्ड ऑर्डर है, उसके अंदर सबसे बड़ी बगावत हुई है। यह हालिया तारीख की सबसे बड़ी और सबसे खौफनाक बगावत हुई है, जहां पर नेटो एक मिलिट्री अलायंस और उसके ममालिक एक तरफ आकर खड़े हो गए हैं और उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को बाकायदा से चैलेंज कर दिया है। बल्कि ट्रंप ने जो कुछ किया है उसके बिल्कुल एक दूसरी समत की पॉलिसी यूरोप लेकर खड़ा हो गया है। अब इसके असरात पूरी दुनिया में जाएंगे और इसके असरात पाकिस्तान के में भी आएंगे। बल्कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ने ये बाकायदा से टेलीविजन पर बैठकर ये कहा कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि जो कुछ ओवल ऑफिस में ज़ेलेंस्की के साथ हुआ है, और ये खबरें भी आ रही है कि ज़ेलेंस्की को वहां पर रोटी भी नहीं खाने दी गई। बताया जा रहा है कि खाने की खुशबू आ रही थी, पीछे रोटी बनी हुई थी, लेकिन जब ट्रंप ने उसे जलील किया तो उसके बाद उसे निकाला गया और रोटी भी यानी उस बंदे को नसीब नहीं हुई। ये मुझे तो ऐसा महसूस हुआ, वो ओवल ऑफिस की वो 45 मिनट की पूरी प्रेस टॉक अगर आप देखें, मीडिया के सामने जो कन्वर्सेशन हुई है उसे आप देखें, मुझे तो महसूस हुआ है कि ये कोई बत्ती चौक में खड़ा है या छतरी चौक में खड़ा है और वहां पर खड़े होकर मेरे पैसे दे, मेरे पैसे मैंने वापस दे, मेरा माल मुझे वापस दे। ये लिटरली ऐसा मुझे महसूस हो रहा था कि एक बत्ती चौक में, छतरी चौक में खड़ा है और उसे पैसे ले रहा है। जिस तरीके का ये रवैया था, ये खैर मामूली है, ये अनप्रेसिडेंटेड है। इसके ऊपर एक शॉक वेव्स है जो कि पूरी दुनिया में आई हैं। अगर जिस तरह से मैं आपके सामने स्टेटमेंट रख देता हूं, शायद खकान अब्बासी साहब की स्टेटमेंट है, उनका यह कहना है कि जो कुछ ज़ेलेंस्की के साथ हुआ है वही कुछ पाकिस्तान की बड़ी शख्सियत के साथ डोनाल्ड जे ट्रंप कर सकता है। तो इमेजिन करें कि अगर यही कुछ पाकिस्तान के साथ हो जाता है, या कि जिस तरीके से जो अमेरिकन कांग्रेस है वहां पर कवानीन की मंजूरी के लिए दरखास्तें दी जा रही हैं, बिल्स, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक एक्ट लाया जा रहा है, ओवरसीज डायस्पोरा जिस तरह की बातचीत कर रहा है, गुफ्तगू कर रहा है, तो यही कुछ अगर पाकिस्तान की अथॉरिटीज के साथ किया गया, यानी शहबाज शरीफ साहब पर तो मुझे यकीन है ये नहीं होने देंगे। यानी ये इतना तो इन पर ट्रस्ट रखे ना। ये पर्चियां इन्होंने डाली हुई हैं, ये जो ही कहीं पर जाते हैं ये फरले लेकर चले जाते हैं 8-10, ना इधर से ये बोले ना उसे सुने, ना इन्हें अंग्रेजी समझ आए, तो ये फरलों के ऊपर इन्होंने लिखा होता है और इसके ऊपर सिर्फ एक ही बात, आई एग्री, आई एग्री, आई एग्री। ज़ेलेंस्की तो चैलेंज जो भी था खड़ा हो गया, उसने कहा जनाब आप गलत फैक्ट्स बता रहे हैं, यूरोप ने दिया है हमें पैसा, हम लड़ेंगे जनाब। ये क्या आप यहां पर बैठकर मिनरल्स के ऊपर भी डील कर रहे हैं, आप यहां पर बैठकर पीस डील भी कर रहे हैं, आप 90 मिनट जनाब उर्दगान के साथ बातचीत कर रहे हैं, ये नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, हम लड़ेंगे। और उन्होंने कहा जनाब ठीक है चीजें आगे लेकर जाएं, लेकिन आप देखें ये बात ध्यान में रखें, अफगानिस्तान भी तो लड़ा है ना, लड़ती कौमें हैं, कोई भी फौज नहीं लड़ती, फौजें या हुकूमतें, मिलिट्रीज नहीं लड़ा करती, लड़ती अवाम होती है, अवाम खड़ी हो जाती है। अवाम जब फौज की या मिलिट्री की बैक पर खड़ी हो जाती है तो फिर अवाम लड़ती है। इसीलिए पाकिस्तान के अंदर हम ये कहते हैं कि हमारी 7 लाख फौज नहीं है, बल्कि 25 करोड़ फौज है। पाकिस्तान का हर शख्स एक फौजी है। आपको याद होगा अभिनंदन वाला जब वाकया हुआ था, 25 करोड़ अवाम एक नुक्ते के ऊपर, एक पेज पर आकर खड़ी हो गई थी, एक नुक्ते के ऊपर आकर खड़ी हो गई थी। फौजियों की गाड़ियां आ रही थी, लोग फूल बरसा रहे थे। तो जंगें अवाम लड़ती है, जंगें फौजें नहीं लड़ती। फौज अगर अकेले लड़ रही होती तो ये बड़ा जोर लगा देते, बाकी सारे मिलकर भी बहुत सारी जगहों पर। फौजें नहीं लड़ा करती, अवाम लड़ा करती है। अवाम जब साथ होती है तो ज़ेलेंस्की वहां पर जब बैठा हुआ था तो वो एक हारा हुआ एक मोरे के तौर पर बैठा हुआ था। वो एक ऐसा शख्स बैठा हुआ था कि जो दुनिया का मोहताज था। लेकिन बहरहाल उसके बाद ज़ेलेंस्की जब वहां से निकला है तो वो गया बर्तानिया के अंदर, वहां पर बहुत बड़ा एक हंगामी समिट बुलवाया गया है, जिसके अंदर फ्रांस है, जर्मनी है, कनाडा है, और उन सब ने बैठकर वहां पर बड़ी सख्त तरीन गुफ्तगू की है, बातचीत की है। और बल्कि बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर ने तो ये कहा कि, और जर्मनी ने भी कहा कि हम तो हर सूरत, हर लम्हे यानी इनके साथ खड़े रहेंगे, और जब तक जंग जारी है हम प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की के साथ खड़े हैं। बल्कि ये भी खबरें आ रही हैं कि जो इटली की जॉर्जिया है उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं ट्रंप के साथ और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, तो वो भी एक मीडिएटर का रोल प्ले करेंगे कि किसी तरह से ज़ेलेंस्की और ट्रंप के मामलात को आपस में सॉर्ट आउट करवाया जाए। बर्तानिया ये कह रहा है कि हम 20-22 हजार फौजी भी देंगे, हम 2.2 अरब डॉलर्स भी देंगे, और ये 2.2 अरब डॉलर्स वो होंगे जो कि प्रॉफिट होगा, जो कि रशिया के एसेट्स उन्होंने फ्रीज किए हुए, ये सब हम देंगे। कनाडा भी उसके साथ खड़ा हो गया है, ट्रूडो शुडो खैर उन्हें तो ट्रंप घास ही नहीं डालता, फ्रांस भी इनके साथ खड़ा हो गया है। तो यूरोप का जो पूरा नेटो का अलायंस है, माइनस अमेरिका, और ये बात ध्यान में रखें कि इससे पहले अमेरिका नेटो को ब्रांडेड कह चुका है। इससे पहले अमेरिका नेटो के बारे में खासे कंसर्न शो कर चुका कि मैं पैसे नहीं दूंगा, मैं और मिलिट्री सपोर्ट नहीं दूंगा। लेकिन नेटो, पूरा यूरोप ज़ेलेंस्की के साथ आकर खड़ा हो गया है, चूंकि यूरोप को तो नजर आ रहा है ना ये सिर्फ एक दरवाजा, इसके बाद रूस छोड़ेगा नहीं। लेकिन दूसरी तरफ जो डोनाल्ड ट्रंप है वो इंतजामिया बिल्कुल एक साइड पर आकर खड़ी हो गई है। ट्रंप ने इसे जलील करके बाहर निकाला है। उसके बाद आप मार्को रूबियो के स्टेटमेंट देखें, उन्होंने कहा जनाब ये तो डिस्टर्ब करना चाहता है। फिर जो उनका नेशनल सिक्योरिटी का एडवाइजर है माइकल वॉट्स, उसने भी सख्त तरीन स्टेटमेंट दी, उसने कहा डिसरेस्पेक्टफुल है। फिर तुलसी गबार्ड, उसने भी, जो इंटेलिजेंस उनका हेड कर रही है,
اس نے بھی اہم ترین اور سخت ترین بات چیت کی ہے کہ جناب یہ جو بندہ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، بلکہ ایلن ماسک تو ٹویٹ کر رہا ہے بار بار کہ ہمیں یو این سے بھی باہر آنا چاہیے، ہمیں نیٹو سے بھی باہر آنا چاہیے، ہمیں جناب یو این کے تمام تر جو ادارے ہیں یونیسکو وغیرہ ان سے بھی باہر آنا چاہیے، اور ہمیں کوئی ان چیزوں کے اندر اور مزید پیسہ پھینکنے کی، دمڑی پھینکنے کی کسی بھی طور پر ضرورت نہیں ہے۔ جے ڈی وینس بھی اسی طرح کی بات چیت کر رہا ہے۔ پھر یہ تمام تر جو دھڑا امریکہ کا یہ دوسری طرف جا کر کھڑا ہو گیا ہے۔ تو یہ چیزیں کس طرف جائیں گی؟ اس نے پوری دنیا کو ایک اپنے ایک حصار کے اندر لیا ہوا ہے، پوری دنیا کا ایک گلوبل الائنس اور گلوبل سوچ ہے جو کہ بدل رہی ہے کہ یہ معاملات کس طرف جائیں گے۔ لیکن پاکستان کے اندر ظاہر ہے جناب گلیاں و جاون سنسان تے وچ مرزا یار پھرے، تو یہاں پر یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ پاکستان کی میڈیا پر اور چند چٹواریوں کو اور ان کے پلیٹ فارمز کو اس چیز کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے کہ آپ نے زیلنسکی کو بیک کرنا ہے، آپ نے زیلنسکی کو سپورٹ کرنی ہے۔ تو ایک وار مونگر کو، ایک شخص جو کہ جس نے اپنی پوری عوام کو ولنریبل کر دیا ہے، جس کے اوپر یہ الزامات لگ رہے کہ اس جنگ کے اندر تقریباً 500 ارب ڈالر جھونکے گئے ہیں، 500 ارب 800 ارب تک یہ جھونکے گئے ہیں، ان میں سے آدھے ارب ڈالر یعنی 300-400 ارب ڈالر تو یہ کھا گیا ہے، یہ سائٹ پر لے کر گیا۔ اور یہ وہی بندہ ہے جو جنگ کے دوران بھی ابھی اس کا کچھ فوٹو شوٹ ایلن ماسک نے شیئر کیا ہے، جہاں پر ایک خاتون کو جھپی ڈال کر یہ فوٹو شوٹ کروا رہا ہے۔ اور یہ وہی بدنصیب جنگ ہے، یہ وہی بدبخت جنگ ہے جس کے بعد پاکستان کے اندر بھی ایک رجیم چینج کی گئی تھی، اور اب محسوس ہو رہا ہے کہ یوکرین کے اندر بھی ظاہر ہے ایک رجیم چینج ہوگی۔ یہ زیلنسکی تو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ یہ نہیں رہے گا، چاہے یورپ جتنی بھی بات چیت کرے یا برطانیہ یہ کہے کہ ہم 20-22 ہزار فوجی دے دیں گے، ٹوٹل تو 73,000 ان کے فوجی ہیں۔ پھر ان کے پاس جتنا پیسہ ہے وہ کافی نہیں ہے، چونکہ رشیا کا جو ڈیفنس بجٹ ہے وہ پورے یورپ سے زیادہ ہے۔ پھر نیٹو چل نہیں سکتا وداؤٹ امریکن کنسنٹ، تو یہ پیس ڈیل ہوگی امریکن شرائط کے اوپر ہوگی اور اسی طرح سے چلے گی۔ لیکن پاکستان کے اندر بہرحال ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ زیلنسکی کے حوالے سے، بلکہ بہت سارے لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ رشیا نے پروپیگنڈا کر کے وہاں پر کروایا ہے، وہ بھی کروایا ہے، جو بریگزٹ تھا وہ کروایا ہے۔ اب ناظرین میں ایک سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو صورتحال یوکرین کے صدر کے ساتھ ہوئی ہے وہی ہمارے ساتھ ہونے والی ہے، ہم کچھ نہیں کر پائیں گے، اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر کو ٹھیک کریں۔ یہ سابق پاکستانی وزیر اعظم کہہ رہے ہیں۔ اسی طرح کی گفتگو مشاہد حسین سید صاحب بھی بات چیت کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ آپ اس کے ایجنڈے پر ہیں، لہذا دیکھیں کیئرفل رہیں، نہیں تو بہت مشکل ہو جائے گی۔ اور جب وہ اس طرح سے پھر آ کر بتی چوک میں کھڑا ہو گیا تو پھر بتی بنے گی اور اس کے بعد بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ منیب فاروق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈرنے کی، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ سب کھڑے رہیں اور امریکہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اب ناظرین دوسری طرف جو خبریں آ رہی ہیں وہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے آ رہی ہیں کہ خان کے کان کا انفیکشن ہے اور وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک اس کا کوئی معائنہ نہیں ہوا، کوئی ایگزامینیشن نہیں ہوا۔ عمران خان کو دانتوں کا بھی درد ہے، اور دانتوں کا درد تو حالیہ میں نے جھیلا ہے، ایک عذاب ہوتا ہے اگر کسی کو بھی ہوا ہو۔ تو یہ ٹریٹمنٹ پورا عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں پرووائڈ نہیں کیا جا رہا۔ پھر عمران خان سے جو ملاقاتیں ہیں، نہ تو وکلا کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، نہ ان کی فیملی کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، نہ صحافیوں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ تو عمران خان کو بالکل ہی سائیڈ لائن کر کے رکھ دیا گیا ہے، اور جو تاریخیں ہیں وہ لمبی لمبی تاریخیں ڈال کر اڈیالہ جیل کی دیواروں کو مزید اونچا کیا جا رہا ہے۔ یہ خبر ہے، یہ خبر ہے وزارت خزانہ کی جانب سے۔ گندم کی پیداوار 11% کم ہوئی ہے، 28 ملین میٹرک ٹن سے نیچے آنے کا خدشہ ہے، یعنی گندم 11% کم ہوئی ہے۔ پاکستان کو 1 ارب ڈالر کی گندم باہر سے منگوانی پڑے گی، 1 ارب ڈالر کی گندم باہر سے منگوانی پڑے گی، یعنی پاکستان کے اندر تو کہا گیا بمپر کراپ ہونے والی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا جب محسن نقوی پنجاب کے اندر تھے اس دوران بھی بلینز آف ڈالرز کی گندم یوکرین سے اور باہر سے منگوائی گئی تھی۔ ہمارا کسان رل گیا تھا، کسان کو انہوں نے ولنریبل کر دیا تھا، کسان کی تباہی نکال دی تھی۔ لیکن اب یہ دوبارہ سے کہا جا رہا ہے کہ 11% کم گندم ہوئی ہے اور 28 ملین میٹرک ٹن دوبارہ سے منگوانی پڑے گی۔ پھر پاکستان کے اندر جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہماری جو مختلف کراپس ہیں، فصلیں ہیں، سبزیاں ہیں، ان کی تباہی اور بربادی نکلی ہوئی ہے۔ تو بالکل ایک کولیپس ہے جو کہ نظر آ رہا ہے۔ یہ زبیر احمد خان صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، "It is surprising to know everyone with a little common sense knew this would happen this year in response to what the regime did last year with the wheat crop fiasco. The agro economy has not recovered since then." یعنی جو کچھ انہوں نے کسانوں کے ساتھ کیا اس کے بعد جو ہماری اکانومی ہے، جو ایگریکلچرل اکانومی ہماری، وہ سروائیو نہیں کر سکی۔ "Senseless people do not have an iota of a brain to know what they are doing." So ایک کولیپس ہے جو کہ نظر آ رہا ہے، لیکن اپنی مرضی کے بندے اسمبلی کے اندر لائے جا رہے ہیں، جو اسمبلی کے لوگ ہیں ان کی جو مراعاتیں ہیں ان میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ پارلیمان کو 300% ان کی تنخواہوں میں 300 سے 500% اضافہ کیا گیا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔